अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। हमारा आज का शो एक स्पेशल शो है और ये शो कोरोना के हवाले से, कोरोना के जो बढ़ते हुए केसेस हैं उन पर बहुत ज्यादा लोगों में तशवीश पाई जा रही है और लोगों के बहुत सारे सवालात हैं जो लोगों पूछना चाहते हैं, कुछ गलत फहमियां भी हैं। तो हमने सोचा कि इन तमाम जो मामलात हैं जो कोरोना से जुड़े हुए हैं उस पर आज के प्रोग्राम में जो है वो बात की जाए। और मकसद आज के प्रोग्राम का ये है कि ये जो फासला है वो आपके दरमियान या आपके जो सवालात हैं उन डॉक्टर्स का उसको कम किया जा सके। तो आज के प्रोग्राम में जो मेरे साथ डॉक्टर्स मौजूद होंगे उनका वेल मैं तारुफ करा दूं। डॉक्टर जमाल नासिर साहब के पैथोलॉजिस्ट हैं, ग्रीन टास्क फोर्स के सरबराह हैं। बहुत शुक्रिया मेरे साथ स्टूडियोज में ज्वाइन करें। तो मान सर, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। आज शो का आगाज जो है वो मैं कर रहा हूँ कुछ सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो हमारे पास जो है वो कुछ क्वेश्चंस आए हैं और वो क्वेश्चंस पहले पूछ लेते हैं, फिर साथ साथ आपकी कॉल्स को भी जो है वो आज के प्रोग्राम में जो है वो शामिल करेंगे। सबसे पहले तो ये फेसबुक के ऊपर जो है वो एक सवाल जो कि आया, मैं चाहता हूँ ये सवाल हम अगर स्क्रीन पर भी दिखा दें कि क्या कोरोना से सेहतयाब होने वाले फर्द को दोबारा से जो है वो कोरोना हो सकता है। मैं जमाल नासिर साहब आपसे जरा गुफ्तगू का आगाज करूंगा। ये रिलैप्स कर सकता है ये जो कोरोना, अगर एक शख्स को हुआ है तो वो कुछ जो है वो अरसे बाद हो सकता है उसको जो है वो दोबारा हो जाए। ये सवाल जो है वो नवीद एजाज साहब का राजनपुर से जो है वो ये सवाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बड़ा अच्छा सवाल पूछा है उन्होंने। उसकी वजह है कि ये वायरस बिल्कुल नया है। देखिए इस वक्त जो है ना ये वायरस पे ज़्यादातर रिसर्च ही हो रही है और जितना कुछ आ रहा है टेस्टिंग के हवाले से, इसकी मालूमात के हवाले से, इसकी म्यूटेशन के अलावे से, ये सारी वो नई चीज़ें हैं जो वक्त के साथ साथ मैच्योर होंगी। जहाँ तक एंटीबॉडी का ताल्लुक है, सवाल तो उन्होंने सही पूछा कि जिसमें ये एंटीबॉडी हो जाती है बज़ाहिर तो अल्हम्दुलिल्लाह वो बंदा इम्यून हो चुका है, उसे दोबारा होना नहीं चाहिए। लेकिन क्योंकि अभी ये वायरस नया है, इस पे ये कमेंट्स कहना कि आने वाले दिनों में क्या ये री इन्फेक्ट करेगा कि नहीं करेगा, क्योंकि देखें ना मिसाल के तौर पे आपका फ्लू वायरस है, उसकी एंटी वैक्सीन मौजूद है, लेकिन हर साल वैक्सीन उसको नई बनानी पड़ती है। आपको शायद ये मालूम नहीं, पता नहीं है कि नहीं, कि उसकी वैक्सीन हर साल नई आती है। अच्छा। वो वायरस अपने आप को चेंज करता है। इसी तरह आप देखें जो एड्स का वायरस है, हम आज तक वैक्सीन क्यों नहीं बना चुके, क्योंकि एड्स का वायरस अपने आप को तब्दील करता रहता है जी, इसीलिए हम इस तरह HCV का नहीं बनाते। तो ये इस पे ये कमेंट देना कि क्या होगा, अच्छा ये हो भी सकता है। और मेरी तो लेकिन दुआ है कि अल्लाह ताला ऐसा करे कि ये लॉन्ग लाइफ इम्यूनिटी डेवलप हो जाए। कॉलर हमारे साथ है साबिर साहब इस्लामाबाद से जो है वो साथ हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जी, आपको आवाज आ रही है जी? हेलो जी, मैं डॉक्टर साबरा। अच्छा जी जी डॉक्टर साहब सवाल जरा कीजिए। एक तो बता दें किससे आप ये सवाल करना चाह रही हैं? मैं डॉक्टर जमाल नासिर साहब जी। डॉक्टर जमाल नासिर साहब से मेरा सवाल है कि मैं खुद डॉक्टर हूँ और मेरी उम्र 57 इयर्स है, मेरे हस्बैंड 60 इयर्स, और हमारे घर में हमारा नवासा यानी माई ग्रैंड चाइल्ड गॉट कोविड पॉजिटिव। वो अपने घर से हमारे घर आया। अच्छा। और एक दिन उसको सिर्फ बुखार रहा 24 घंटे और कोविड टेस्ट करवा के आया था, तो अगले दिन रिपोर्ट आई तो वो पॉजिटिव था। हम लोग 14 दिन आइसोलेशन, आज 14 दिन हो गए पूरे, और हम सब सिम्टम फ्री रहे। बच्चा भी सिर्फ 24 घंटे या 48 घंटे उसको बुखार रहा, फिर वो भी सिम्टम फ्री रहा। अब हम ये वो तो आज उसने अपना रिपीट कोविड करवाया है उस बच्चे का। अच्छा। लेकिन अब हमें क्या टेस्ट करवाना चाहिए? हम 3 लोग हैं। अच्छा। जिनमें 2 अब 50 हैं और एक हमारी बेटी 20। ठीक है जी, आप थैंक यू सो मच। डॉक्टर साबरा साहब, ये डॉक्टर का डॉक्टर से सवाल, ये बड़ा अच्छा सवाल। क्वारंटीन भी काट लिया तो फिर भी जो है वो अब क्या करें? एक तो मैं ना बड़ी अच्छी बात की डॉक्टर कैसर सज्जाद ने भी और डॉक्टर साबरा ने भी कि बहुत सारे, और आपने भी ये सवाल किया कि बहुत सारे हमारे यहाँ लोग ऐसे हैं जिनको सिम्टम्स नहीं होते और उनको कोरोना होता है। हाँ। तो इसलिए जो तादाद एक्चुअली हमारी अखबारों में या मीडिया पे आ रही है उससे बहुत ज़्यादा तादाद है। एक सवाल। दूसरा उनका सवाल ये था कि बच्चा जो था वो कोरोना पॉजिटिव आ गया, 14 दिन क्वारंटाइन में गुजार लिया है, तो आइडियली इनको PCR कराने के बजाय एंटीबॉडी IgG कराना चाहिए। अच्छा। क्योंकि 14 दिन के बाद जो एंटीबॉडी IgG है, अल्लाह का ऐसा निज़ाम है कि वो जाहिर होना शुरू करती है, लेकिन वो 14वें दिन ना कराएं तो ज़्यादा बेहतर है, कोई 20वें दिन कराएं। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि सिम्टम नहीं है, 14 दिन भी गुजार लिए तो उसके बाद बेहतर है कि आप, क्योंकि वो बच्चे के साथ क्योंकि साथ रहे हैं ना बच्चे के साथ, तो बेहतर ये अगर उनके अंदर IgG पॉजिटिव आ गया तो इसका मतलब उन्हें भी कोरोना हुआ था, सिम्टम नहीं हुए तो वो ठीक हो गए। ठीक है। बच्चों में भी खास तौर पर, क्योंकि देहात में तो और बच्चों को ये जो है वो जो सीजनल फ्लू वगैरह होता है या कफिंग होती है बहुत ज्यादा होती है,
تو وہاں پہ بھی اسی طرح ایسمپٹومیٹک اور سمپٹومیٹک ہوتے ہیں, اور ٹیسٹ ان کے لیے بھی وہی ہے ڈاکٹر جمال ناصر صاحب؟ دیکھیں ٹیسٹ تو یہی بنتا ہے کہ اگر بندے کسی کو کھانسی, نزلہ, زکام, بخار ہے, یا ویسے صحت مند آدمی ہے گھر میں جو کسی کی ہسٹری ہے کہ گھر میں تھا, تو کرانے کے لیے تو آئیڈیلی PCR ہی بنتا ہے کہ ایکیوٹ انفیکشن دیکھنے کے لیے اس کے اندر ہے یا نہیں. بس تھوڑی سی میں بات بتاؤں, جو ڈینجر زون کا آپ نے لفظ یوز کیا تھا نا, تو وہ یہ ہوتا ہے کہ اس وقت CDC جو اس کا کنٹرول ڈیزیز والے, انہوں نے سرٹیفکیٹ کہا ہے کہ جو آدمی ہے دوسروں کو جو ٹرانسفر کرتا ہے, بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہ والا, کہ جس وقت اس کو انفیکشن شروع ہوتی ہے سمٹمز کے ساتھ, وہ 5 سے 7 دن کے بعد اس کا وائرس کا لیول خون کے اندر یا اس کے اندر جس طرح سے بھی وہ ایک دوسرے کو ٹرانسمٹ کر رہا ہے کم ہو جاتا ہے, اور ایک آفٹر 10 days وہ دوسرے کو نہیں لگا سکتا. اچھا, 10 دن کے بعد وہ بندہ نہیں کر سکتا, وہ کیریئر نہیں رہے گا. یہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے. وہ ویسے صحیح کہہ رہی ہے ڈاکٹر صاحب کہ 14 یا 15 دن جا کے PCR آپ ٹیسٹ کرائیں, وہ اپنی جگہ, لیکن 10 دن کے بعد. چلیں رائٹ, مجھے ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد ذرا واپس آتے ہیں. اور سوالات ہیں, وہ سوالات ہم ڈاکٹرز کے پینل کے سامنے رکھیں گے. آپ کے سوالات ہیں, کال آپ کر سکتے ہیں, سوشل میڈیا پر ہمیں ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں. یہ تمام ڈیٹیلز جو ہیں وہ آپ کے پاس اسکرین پر آ رہی ہوں گی. اس بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور یہی سوال جواب کا سلسلہ جاری رہے گا. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. ہمارا آج کا اسپیشل شو ہے, تو آپ لائیو کال کر سکتے ہیں. اچھا جی, عمر سعید صاحب بھی ہیں, ایک اور لائیو کالر ہیں راول پنڈی سے. جی عمر صاحب السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. جی حضور پوچھیے, سوال کس سے ہے, اور مختصر بس سوال ذرا کریں. جی میں ڈاکٹر جمال سے سوال کرنا چاہوں گا. اچھا, ایک تو ہم خوش قسمت ہے جی, ہمارے شہر میں ایسے ڈاکٹر بیٹھے ہیں جو لوگوں کو خوف سے نکال دیں. اچھا, میں سوال یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ایک صحت مند آدمی جو گھر جاتا ہے تو سوشل میڈیا پہ ان کی وائف, بچے سارے پریشان بیٹھے ہیں, تو وہ روٹین میں کوئی ٹیسٹ کرانا چاہیں تو وہ کون سا ٹیسٹ کریں؟ اچھا روٹین کا. بہت شکریہ جی عمر سعید صاحب. ڈاکٹر صاحب سوال آپ نے سن لیا. سوال یہی ہے کہ روٹین میں ویسے تو یہ سے بڑا اچھا سوال کیا کہ ہم PCR اس پہ جا رہے ہیں, لیکن بہتر یہ ایک بڑا سادہ سا ٹیسٹ ہوتا ہے CP. اچھا, اور وہ بڑا سستا سا ٹیسٹ ہوتا ہے. مطلب ویسے ہی اگر دماغ میں آ جائے کہ یار کوئی کرنا ہے تو اس میں شک پڑ رہا ہوگا آپ کو, اس میں عموماً 1-2 چیزیں ہیں جو تھوڑا سا یہ ظاہر کر دیتی ہیں کہ اس کو وائرل انفیکشن ہوئی ہے. ضروری نہیں ہے کرونا ہو, وہ وائرل انفیکشن آپ نزلے زکام کھانسی کا بھی ہو سکتا ہے. تو اس میں ایک تو TLC جو ٹوٹل لیوکوسائٹ ہے, جسے ہم WBC وائٹ بلڈ سیل کہتے ہیں نا, وہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی وائرل انفیکشن ہوتی ہے کہ وہ تھوڑا سا نیچے کی طرف جاتا ہے. پھر میں نے دوسری چیز بھی نوٹ کی ہے کرونا میں, جو کہ ڈاکومنٹیشن میں نہیں ہے, کہ پلیٹلیٹ کاؤنٹ بھی تھوڑا سا جو ہے نا وہ ان کا اس لیول پہ تو نہیں گیا جتنے ڈینگی پہ جاتا ہے. ڈینگی میں تو بہت نیچے جاتا ہے, مطلب 1,20,000 1,30,000 یہ میں نے اپنی اسٹڈی کی ہے اپنے طور پہ. تو میرا خیال ہے کہ یہ سادہ سا ایک ٹیسٹ کرا لیں. ادروائز تو دیکھیں اگر کوئی سمٹم نہیں ہے تو بڑا مشکل ہے. CP ٹیسٹ جو ہے وہ ایک نشانی ہو سکتا ہے, ایک نشانی ہو سکتی ہے. ایک اور لائیو کالر ہے شہریار صاحب اسلام آباد سے. جی شہریار صاحب. السلام علیکم, شہریار بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. جی پوچھیے. جی میرا سوال ڈاکٹر جمال ناصر سے ہے. اچھا, کہ دیکھیے جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا, اب جو نئی تھیوری ہمیں بتائی جا رہی ہے کہ آپ نے کرونا کے ساتھ رہنا ہے جب تک اس کی کوئی نہیں آتی میڈیسن. اب کوشچن یہ ہے کہ کرونا کے ساتھ رہنا ہے, گلوز بھی پہننے ہیں, ماسک بھی پہننا ہے, کوئی سمپل ایسی آپ بتائیے ڈس انفیکشن کے لیے جو لوگ باہر جاتے ہیں, سرکاری ملازم ہیں, کہ وہ گھروں میں واپس آتے ہیں, تو گھروں میں آنے سے پہلے انہیں کون سی ایسی پریکاشن اڈاپٹ کریں کہ گھر میں پہنچنے کے بعد وہ ڈس انفیکٹ ہو جائیں. کوئی جی میرا ایک کوشچن ٹھیک ہے, ایجوکیٹ کرنے کی ہوتا ہے لوگوں کو جس کا. مگر یہ تو بہت چھوٹا ٹائم بتا رہے ہیں. شہریار سے پوچھ رہے ہیں اگر آپ صبح نہیں دیکھیں یہ بات بھی صحیح ہے. نہیں یہ بات بڑی ٹیکنیکلی ٹھیک ہے, بلکہ وہ نہیں, کوئی شخص بھی جب سمجھدار ہے تھوڑا سا, جب وہ باہر جاتا ہے زیادہ دیر باہر رکھتا ہے تو پتہ نہیں کس کس کے ساتھ ہو سکتا ہے. بے شک اس نے گلوز بھی پہنا ہوا ہے, ماسک بھی لگایا ہوا ہے, ساری احتیاط. بہتر یہ ہے کہ جب وہ گھر میں آئے اور اگر ممکن ہو سکے تو پہلے تو آ کے اپنے واش روم میں جا کے اپنے کپڑے تبدیل کرے, اچھی طرح سے منہ دھوئے, جو ہم کہتے ہیں کہ اس کے سینیٹائزر کو استعمال کرے, اور پلس اگر ہو سکے تو نہا دھو کے نکل آئے, تو زیادہ سب سے آئیڈیل سچویشن یہی بنتی ہے. اس کا سادہ سا جواب ہے. ٹھیک رائٹ. سوالات کے جو جوابات ہیں یہ مختلف حوالوں سے, چاہے وہ کوئی بھی ہو, اس حوالے سے جو ہے وہ یہ ان سوالات کے جواب کورٹ کے اندر آئیں گے, اور دیکھیں اب اس کی پروسیڈنگ جو ہے وہ آگے کہاں جاتی ہیں. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. میزبان رحمان نذر کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.